अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़द्दीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि ताहिरीन व अस्हाबिहि तय्यबीन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमा। सुब्हानक ला इल्म लना अल्लाहुम्मा ला इल्म लना। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। ज़मा इंतहाई काबिल कदर मशरान व कशरान रूह तरकमज़े ज़मा आवाज़ रसी औरीदुन को ख़ैन दो मैन दो। नन ज़मा मौजूदा मुजाहदा मुजाहदा लफ़ज़ बता सुबेर और दले खो मुजाहदा वही सता। मुजाहदा ज़दकी की चलता और मुजाहदा को लो बांधे इनाम सले। खालिक कुल बेमाता दसई वेना तौफीक नसीब की और मुंतोल तदे बागे बांधे बे अमल अता की। रुणु मुजाहदी तर्जुमा लुगत के अदादा
چې انسان خپل تمام قوتونه د خپل مخالف مقابله کې صرف کی مخامخ مخالف دے و طاقت دے نو داغے خلاف جدوجہد داغے خلاف کشمکش داغے خلاف مقابلہ دے طویلے کی مجاہدہ خو یاد ساته دشمن هغه دشمن چې زوروري چې کمزوري دشمني دغه خلاف مقابله کول د مجاهده نه ده مجاهده د هغه دشمن خلاف چې هغه کې زور وي او طاقت ته داغه د ماتولو د پاره خپل تمام قوتونه صرف کې دې ته ویل کېږي مجاهده مقابله کې کيو دشمن وي او معلوم وي نو داغه مقابله خو آسان نه خو که مجاهده لفظ مطلق ذکر شي آوازه مقابله کې دشمن نه وي نو بیا معلوم شوا هر باطل سره مقابله کول دیتا وی مجاہدہ انسان تا خالق کل قرآن کے وی ومن جاہد فإنما یجاہد لنفسی چاچے مقابلوں کا کوششوں کو جدوجہدوں کو نو ددی مقابلے فیدہ دد پارا دا ددی مقابلے گٹھا دد پارا دا ددی مقابلے انعامات دد پارا دی ان اللہ لغنی عن العالمین کته مقابله کې د لپاره چې الله ته فایده کوي دغه نظام باقی پاتې کېږي نستا مقابله زما دشمن ته اس فایده ماته نه راځي خیر مجاهده چې یوازې ذکر شي نو معلومه شو دشمنان ډیر دي اللہ وی مجاہدوں کا مقابلوں کا دشمن پسپا رستو کا رنبے دشمن اغسطا نفس دے جستا پکور کے پالی نو مقابلہ دے سخت دن نفس سرا مجاہدوں مقابلوں کا دویم ستا مقابلہ سخت دا ابلیس و شیطان سر دا نو مجاہدو مقابلہ اغسرو کا ستا مقابلہ سخت دا خپل سوچ و فکر سر نو مقابلہ و مجاہدہ خپل خراب سوچ سرو کا ستا مقابلہ سخت دا تمام باطل مذاہب سرا نو مقابلہ تمام بطلان و باطل سرو کا
स्ता मुकाबला सख्त दा, स्ता लार के रुकावटुन ढेर दी, नुखबला मुकाबला जदोजहद और कोशिश द तमाम बातिल निजाम सरों का। नुस्ता लार के दुश्मनान ढेर दे, शैतान दा मजबूत दुश्मन दे सरा, नफ्स दा मजबूत दुश्मन दे, तमाम बातिल सोचुनो फिक्रुनो तदबीरुना दा मजबूत दुश्मन दे, लादीनियत और गलत कानूनुना दा मजबूत दुश्मन दे। जो तमाम इंसानियत तो हुक्म दे मुकाबलों का शैतान सरा, मुकाबलों का नफ्स सरा, मुकाबलों का तमाम बातिल अदियानों मज़ाहिब सरा, मुकाबलों का गलत सूजुनो नजरियात सरा। फ़इन्नमा युजाहिदु लिनफ्सी, तुझ मुकाबलों के शैतान सरा, मुकाबलों के नफ्स सरा, मुकाबलों के गलत नजरियात सरा, मुकाबलों के तमाम बातिल अदियानो सरा। युजाहिदु लिनफ्सी, नुस्ता दे मुकाबले फैदा अगत्ता तदा, इन्नल्लाह लगनियुन अनिल आलमीन, कतदे सिजुनो सरा मुकाबला के अवेज रब द फैदावर को न याद साता रब तमाम मखलूक ना बेपरवाह गनी दे। दस्ता मुकाबला ता तफैदा से शैतान मगलूब का, नफ्स मगलूब का, बातिल सूजुना मगलूब का, तमाम बातिल नजरियात वदियान मगलूब का, नुदे वक्त के तो गालिब शुए और चकला गालिब शुए नो तो महबूब द रहमान शुए। नो उस रहमान सवई वल्लज़ीन जाहदू फीना, सोच मुकाबला कई दे तूल सिजुन सरा, जान दपारा मख के लार गोरी और दे लार के दरा तक कोशिश कई। लार एंड कम जेदे नो आगा जमार रजा दो ज़यम दे द शैतान रुकावट मातई, दे द गलत नजरियात रुकावट मातई, द नफ्स रुकावट मातई, पतूल खुबैग दी हर वक्त मुजाहदों मुकाबला के दे चरता रवानी जम दरहमान तरफ ता नो रब यो ज इमदादो को मक्कुम लनहदियन्नहुम सुबुलना, बाकी लवाड़ो वाड़ो मसाइल दलारे बाकी रुकावटुना, दलारे बाकी तकलीफुना अगर टोल सफा कम जानते रो बलो नुकम का सल्ला जान तरा बनी चकम अगर तरफ तक कदम खुवाली वजीर आजम हाउस तरवाने दरखास्त दिवली करो टाइम मिलोशो नो उस्ता एकदम द दरखास्त और द टाइम अगस्तलो कड़े अंदर दनना तब से जवाब केगी फलाने रा प्रेदा अगे नरुस्तु दनना जवाब केगी फलाने रा प्रेदा वली अफ्तमख के लेटर वर कड़े अफ्तमख की दरखास्त वर कड़े उदा मुलाकात आ मंजूर शवे दे उससे कोई फलाने रा प्रेदा उमदा खबर दा मुकाबला शुरू का जदोजहद शुरू का मुकाबला तमाम बातिल सरा शुरू का तो कदम वाला अल्तना जवाब की दे मंगता रापरेदा लनहदियन्नहुम सुबुलना ब्यामुग लारी कुला वो दा सखल को दावली लारी कुला बे रबा इन्नल्लाह लम्मअल मुहसिनीन द एहसान करे दे नेकमल दे
من سره یاری غواړي څوک چې من سره یاری کول غواړي نو موږ بې وفا نه یو چې هغه لاره کې پرېږدو موږ هم د یارۍ لاس وړاندې کوو نو مجاهده لفظ باندې پوه شئ اوس مجاهده څه ته وایي علامه آلوسی روح المانی کې دې آیات لاندې وایي للمجاهدة أربعة أقسام مجاهده د پاره سلور قسم لري خلق مجاهده کوي د پاره سلور قسم لري رومبه قسم الذي نختار المحبة مشقة في مرضات ربنا دا خلق دي پہلا نمبر چې هغه په ځان باندې د دې مقابله تکلیفونه برداشت کوي صدا پارا لمرضات ربي د خپل رب د رضا د پارا زه مقابله کوم مقابله کې د وجود بازی راځي مقابله کې د انسان وجود ټوک ټوک کېږي مقابله کې انسان هر وخت پریشان وي او مشکلاتو کې وي خدا تکلیفونه د په مینې سره برداشت کوي د دپاره چې یار رضا شي رب رضا شي جناب یوسف علیه السلام زلیخا ورته د ګناه دعوت ورکړي دته نزان بچو خبر مصر کې خورا شو ګورا د مصر گورنر داغه خزه د خپل کور غلام سره د غلط نسبت قائمولو کوشش کړي نو د تمام مصر خزه اغی زلیخی باندې لعنت وی زلیخی تیله بیله په یو نوکر مینې دی د گورنر او د صدر خزی د کور په یو عام خادم باندې مینېږي د تمام مصر خزی سمعت بمکرهن دی زلیخی ته د هغې خبرې د زلیخی خلاف رو رسېدې ارسلت الیهن د ټولو ښځو پسې جواب وکړو د وزیرانو د لوی لوی سربراهانو د لوی لوی منسټرانو ښځې تاسو منکر راشئ زلیخی تاسو ته دعوت کړی واعتد لهن متکئا د ناستې ځای برابر کو دا کمره ده کمرې نه بهر لوی صحن دی چمن دی باغیچه ده په هغې کې قالینونه خواره کو ګیر چاپېره ګدی برابرې کې رواج دا دی او دستور دا دی چې کله مېلمه راشي فورا نو خلک هغه ته فروټ ډرای فروټ وغیرہ ایږدي روټۍ نمبر رستو راځي جی په دې ټایم پاس کوئ ګیر چاپېره نشستو د ناستې ځای برابر تمامې زنانه په هغې باندې کېناستې اوس هر کس ته مخې ته سیوان او فروټ پراته هر کس ته یې چاړه ورکړه دا چړې والي کټ کوئ او خوراک کوئ زلیخا کمره کې ده د گورنر ښځه ده اروزي خو کمره کې یوسف ته ویلي دلته کېنه نوکر دی غلام دی خبره به مني کېنه اناست دی زه چې درته آواز وکړم بهر به روزي
जुलेखा बाहर रवता, तमाम जनाना अगर फरूट रागस्ती दियो लाश की चढ़ी थी फरूट कट गई दे द पारत च टेम पासी कई हो खुराक कई जुलेखे चिदान निजाम का तो नजर तेरागल च टोलो सर लाश की चढ़ी दी और टोल टेम पासी कई यूसुफ तवई उखरुज इलैहिन्ना रौजा ददे खजुबा तरफ जनाब यूसुफ रवतो रब हुसन वर करे इंतहा द हुसन जिसंग रौजी द खजो नजर पर जनाब यूसुफ प्रोजी इंसान चिपयोकार की डूबशी नो हमेशा द दर्जी गुता दखपल मशीन दस्तन एलान दे राजी हमेशा चिकम मशीन के सोकार कई नो मगर रंदे लांदे उमदागा कस लास राजी वले सोच खताशो बलकार के डूबशो जनाना द जनाबी यूसुफ प हुसन के डूबेशवे फकत्ताना ऐदियहुन्ना सेवानो पजे बांधी खपरे गोती कट सवई हाशा लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा अल्लाह दाखो इंसान न दे जके इंसान खुद उम्र खस्ता निशी के दे इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम दाखो यो इज्जतमन फरिश्ता कारी उस जनाबे यूसुफ बहुसन के जुलेखेम खपल जड़ पेलले खुदे खजो चेदा सुमरा राजम शविदी द वज़राओ द मुशीरानो द डेस्पियानो द सदरानो लुवेलवे सरबराहानो जनाना मौजूदी दी नो अगयम द जनाबी यूसुफ बहुसन के दासी डूबे शुए चेदा गीम जुड़नो द जवारी वो बेलला उस मख के यो मुकाबलवा द जुलेखे उस वर्सर नूर मलशे पूल वर्ता पयो खबर नसीहत के यूसुफा दस्ता मालिक अदा कानून दादे खलक द मालिक हर खबर मनी यूसुफा ता तजमुन द शफकत मशवरा दा द सिकारो का सच दे मालिक वही आ खबर उमना नूर मलशे मुकाबला सख्त और कदमने नो जेल दे मुकद्दर दे सजागाने बेड़े और केदुना दस्ता किस्मत की दी मशवरा दादा दखपल मालिक के मना और खैर दे कला कला मुंबा दिम चकर लगा सवई वर्ता कला कला मुंबा दिम चकर वहा मशवरा मर गई दे वक्त के यूसुफ मुजाहदा कई रब पागे गवाही कई रब्बे अस्सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदऊननी इलै ऐ अल्लाह स्ता रजा द पारा द जेल कैद बन स्ता मोहब्बत द पारा बजेल के तकलीफुना स्ता रजा द पारा द जेल मुशक्कतुना यूसुफ दे दा तैयार दे ऐ अल्लाह द दे गुनाना अस्सिजनु अहब्बु इलैया मा त जेल और द जेल तेरे यो पकरब हा स्ता प मोहब्बत के तेरे महबूबी दी तो पहला नंबर सड़े इख्तारुल मुशक्कता तकलीफ बर्दाश्त की लिमर्ज़ात रब्बी दखपल रब दरजा द पारा देता वही मुजाहदा जेल बर्दाश्त को यार तन खपको पजेल के जुन बर्दाश्त को होता न खपको नो पहला नंबर
چې یو کس تکلیف برداشت کی پزان باندې مقابله وکي خو خپل رب هغه ناراض نکي. دویم قسم الذين اختاروا المشقة في نصرة الدين، چې انسان غوره کی او برداشت کی پزان تکلیف خداغه د دین داغه د نظام حفاظت کی سر دې لاړ دي شي وجود دې ټوټي ټوټي دي شي خو امداد ستا د دین د پمون ضروري دي. دا مجاهده ده. دا دویم قسم دی. دغه وجه ده چې سید الثقلین هجرت برداشت کو دا بو اجدادو کله مکه مکرمه ای پری خدا د پلار نیکه وطن صحابه کرامو هغه پری خودو د کعبه قرب او جوار طوافونه د حرم هغه پری خودل نه بدر توتو نه اوهتا میدان کې ولاړته غاخونه شهیدان شول په جسم باندې زخمونه ښکارا شول نه لونو ته طلاق ملو شو نه صحابه کرام داغه وړاندې کوترا شول حمزه پرنګ تر داغه جسم ټوټه ټوټه شو کلیجی بهر وتا پاغه د غصې د لاسا چکونو لګیدل خو امام الانبیاء دا تمام تکلیفونه دا غیاران صحابه دا تمامی مشکلات رب دا پارا برداشت کئی ولی لنصرت دیننا اللہ مخبل ذات کو ترکول برداشت کو لے شو اللہ خپل اولاد یتیمانون برداشت کو لے شو اللہ خپل ذات دا قبر خورو کے برداشت کو لے شو الہا خستا دا دن بول بالا ہر وقت کے وہ غوارو ستا دن ہر وقت کے سر بولن غوارو الہ العالمین اس کلم نشو برداشت کو لے جستا دن پوری سو خندہ ہوگی. دا مجاہدہ لنصرت دینی تکلیف دیر عزیز خبر ہے نا خستا دا دین امداد دا بلازمان کا نو پہلا ظل مجاہدہ بسلہ کے شتے راضی شے او دویم ستا دین دائم شے و باقی شے و تمام و ادیانو باندے بالا شے. دریم نمبر مجاہدہ صدا پارا خلق کر ادیدہ پارا الذی نختار المشقتا فی امتصال عوامری. علامہ لوسی وی کہ انسان پزان باندے تکلیف و مشکلات برداشت کی خواہد چے کم حکمونا ہو کم خبر ورتکڑی پاغی عملو کی کرنگ جمع و گرم بسترا خو اللہ پنی مشکو کے دے یخ جمع کے پا یخو بو دسکو الہ العالمین ستا دا پارا ستا حکم باندے عمل دا پارا من گرم بسترے پر خودش مالم گٹلے خولپے رانوتے خودتا حکم کرے دین زمائی سادہ کا الہ العالمین ستا حکم مڑو مالم تکلیف سر گٹلے بلتے پاسانے ورکولے شو اللہ دولتم گٹلے تا حکم کرے زما دا حرم زیارت تراشا الہ العالمین لکون روپے دک لکون کسانو حجوم پا عام داگو کے سملاستل مشکلات و تکلیف برداشت کول دا حج مراسم ادا کول اس کرانا ندا دا تکلیف ستا دا پارا ستا دا حکم مدنو دا پارا من دا دیر آسان دے انہیں اللہ میدان توتل بچی پر خودل خپل سر تلی کے خودل کفر سر مقابلہ کول من خپل زان تمام دنیا پر خودل شو تا حکم کرے جہاد کوئی اللہ ستا خبر منو
दा दे सरम तली की दो मैदान तो थी दा मुजाहिदीन द्रेन के साथ और सलोरम अगदा अल्लाह मालूसी वही है अल्लज़ी नख्तारुल मशक्क़त फिन नवाही फिल इंतहाए नवाही फिल इंतहाए मनहियाती अगकस चगा तकलीफ बर्दाश्त की सिर्फ दे द पारा चला तासन मन करियो अगे न मन के गु जड़ रात वही दा गुनाहों का गुनाह राता खस्तख कार कई गुनाह राता हसीन अखकार कई गुनाह राता दुनिया के बेहतरीन अखकार कई अल्लाह जड़ में वही तौका वस में स्टच वे कम दौलत में स्टच दा गुनाह कम ने कौन दे द पारा चितरा न खबर न मुजाहदा कई मुकाबला कई नफ्सर दसलूर की सोल दी चल्लामा अलूसी दे आयात गांधी निकली न मुसलमान हर वक्त जदोजहद के भाई हर वक्त मुकाबला के भाई हर वक्त चाको चौबनो तैयार भाई दे द पारा चिदे चासरे यारी दा अगतजाम रसे दुनिया के योकस बीमार दे ब्लड प्रेशर मरीज दे डॉक्टर हुक्म कही नमक नबा जान साथी माल के नबा जान साथी साल्ट प्रेदा वली प्रेदा कदा खुरे ता तो नुकसान रसे स्ता ब्लड प्रेशर हाई कई ता खराब पई उम्दा गरंगे अल्लाह वही का मुजाहदा के हकीकत के माता जान रा रसे नो संगा द ब्लड प्रेशर मरीज नमक प्रीदी नो मा द पारबत दुनिया द हुस्नो जमाल नमकियात प्रीदे द रंग नमकीन दे मख के नमक दे दीसिस के नमक दे यार दुनिया नमकीन अदा ब्लड प्रेशर चकम कसदे के मुब्तला दे माल गोखरी नो अगा दसर रक्ष लई हमेशा हमेश द पारा दे दरगोर की कतो प दुनिया के द दुनिया नमकियात ना फैदाख ले द दुनिया नमकियात इस्तेमाले द दुनिया नमकियात ना ख्वन तखले याद साता हमेशा बदे जहन्नम के दरगोर की मखर मुजाहदा कवा मुजाहदा चरत ज़दकीगी कलब कीगी और संग बज़दकीगी नो वक़्त ख़त्म दे रारवान जुमबा ज़ता सुतखे मुजाहदे चरत नज़दकीगी और च मुजाहदों के फ़ैदे पिसदी आइंदा जुमा व आखिर दावाना अनिल हम्द।